अस्सलाम वालेकुम। सन 1980 की एक गर्म मई की रात थी। लाहौर के एक पुराने वीरान इलाके में सेंट एंड्रयू हाई स्कूल की इमारत खड़ी थी। ये स्कूल अपनी तारीखी खूबसूरती के लिए मशहूर था, लेकिन उसकी दीवारों में छुपे राजों की वजह से मुकामी लोगों के दिलों में खौफ भी बसता था। उसके बुलंद मीनार, पुराने संगमरमर के सतून और टूटे हुए शीशों वाली खिड़कियां चांद की मध्यम रोशनी में एक खौफनाक मंजर पेश कर रही थीं। रात के सन्नाटे में धूल भरी हवा चल रही थी, जो स्कूल के पुराने दरवाजों से टकराकर अजीब सी सरसराहट पैदा कर रही थी, जैसे कोई लानती दास्तान अपनी आखिरी सांसें ले रही हो। मई की गर्मी के बावजूद रात में एक अजीब सी बेचैनी थी, जैसे हवा में कोई नामालूम खौफ समाया हो। उस रात स्कूल में एक खास सरगर्मी जारी थी। मई के आखिर में सालाना इम्तिहानात ख़त्म होने के बाद स्कूल की इंतज़ामिया पुराने रिकॉर्ड्स की छानबीन और अगले तालीमी साल की तैयारी के लिए रात गए तक रहती थी। ये एक रिवायत थी कि प्रिंसिपल और चंद उसातिज़ा स्कूल के पुराने रजिस्टर्स, तस्वीर और दीगर दस्तावेज़ात को तरतीब देते ताकि रिकॉर्ड्स को अपडेट किया जा सके। उस रात मिस्टर अहमद, स्कूल के प्रिंसिपल, मिसेस नाजली, अंग्रेज़ी की टीचर और रशीद, स्कूल का पुराना चपरासी, इस काम के लिए स्कूल में मौजूद थे। रशीद, जो बरसों से इस स्कूल में काम कर रहा था, उस रात अपनी मामूल की ड्यूटी पर था। वो तीसरी मंजिल पर पुराने रिकॉर्ड रूम की तरफ जा रहा था, जहां दहाइयों पुराने रजिस्टर्स और तस्वीर रखी थीं। मई की धूल भरी हवा उसके चेहरे से टकरा रही थी और स्कूल की राहदारियों में एक अजीब सी ठंडक थी, जो गर्मी के मौसम से मुताबिकत नहीं रखती थी। जब वो सीढ़ियां चढ़ रहा था, अचानक उसे एक आवाज सुनाई दी, जैसे कोई बच्चा हल्के हल्के रो रहा हो। आवाज ऐसी थी जैसे कोई दर्द में हो, लेकिन उसमें एक गैर फिक्री खालीपन था। कौन है? रशीद ने आवाज दी, लेकिन जवाब के बजाय आवाज और तेज हो गई। उसने सोचा शायद कोई पुराने रिकॉर्ड रूम में फंस गया हो या कोई मजाक कर रहा हो। वो तेजी से सीढ़ियां चढ़ता हुआ तीसरी मंजिल के एक खाली क्लासरूम की तरफ बढ़ा, जहाँ से आवाज आ रही थी। दरवाजा हल्का सा खुला था और उसके अंदर से एक अजीब सी सर्दी बाहर आ रही थी, जो मई की गर्म रात के बिल्कुल बरअक्स थी। रशीद ने दरवाजे को धक्का दिया और टार्च की रोशनी अंदर डाली। उसकी सांसें रुक गईं। कमरे की दीवारों पर खून से लिखा था, हम यहाँ हैं। हरूफ टेढ़े मेढ़े थे, जैसे किसी ने उन्हें दर्द में लिखा हो। खून अभी ताज़ा लग रहा था, जैसे चंद लम्हे पहले लिखा गया हो। रशीद के हाथ कांपने लगे और उसकी टार्च की रोशनी दीवारों पर लरज रही थी। उसने पीछे मुड़ने की कोशिश की, लेकिन उसी लम्हे एक अजीब सी आवाज सुनाई दी, जैसे कोई उसके बिल्कुल पीछे सांस ले रहा हो। उसने मुड़कर देखा और उसका दिल जोर से धड़कने लगा। वहाँ एक छोटी सी लड़की खड़ी थी, स्कूल के पुराने सफेद यूनिफॉर्म में मलबूस। उसका चेहरा बिल्कुल सफेद था, जैसे चूना पोत दिया हो, और उसकी आंखें वो आंखें नहीं थीं, बस दो गहरे स्याह गड्ढे। इसके होंठों पर एक खौफनाक मुस्कुराहट थी और उसके हाथ से खून के कतरे टपक रहे थे, जो फर्श पर गिरकर अजीब सी आवाज पैदा कर रहे थे। तुम हमारी क्लास में आओ। उसकी आवाज ऐसी थी जैसे कोई कब्र से बोल रहा हो। रशीद ने चीखने की कोशिश की, लेकिन उसकी आवाज उसके गले में ही दब कर रह गई। लड़की आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ बढ़ रही थी और उसके साथ ही कमरे की दीवारों से खून बहने लगा। रशीद की टार्च गिर गई और उसके साथ ही सब कुछ अंधेरे में डूब गया। अगले दिन सुबह जब स्कूल का चौकीदार स्कूल खोलने आया, उसे रशीद का जिस्म बास्केटबॉल कोर्ट के बीच में पड़ा मिला। उसकी आंखें गायब थीं और उसके चेहरे पर एक ऐसी मुस्कुराहट जमी हुई थी जो इंसानी नहीं लगती थी। उसके हाथ में एक पुरानी फटी हुई स्याह और सफेद तस्वीर थी, जिसमें 1950 की दहाई की एक क्लास खड़ी थी, लेकिन हर बच्चे के चेहरे पर काला कपड़ा बंधा हुआ था, जैसे कोई उनकी शनाख्त छुपाना चाहता हो। पुलिस ने इसे खुदकुशी करार दिया, लेकिन प्रिंसिपल अहमद जानते थे कि ये कोई आम वाकया नहीं था। रशीद की मौत के बाद स्कूल में खौफनाक वाकयात बढ़ने लगे। मिसेस नाजली, जो उस रात पुराने रिकॉर्ड्स तरतीब देने के लिए स्कूल में रुकी थीं, ने बताया कि वो खाली राहदारियों से बच्चों के हंसने और रोने की आवाजें सुनती हैं। एक रात जब वो अपने दफ्तर में पुराने रजिस्टर चेक कर रही थीं, उनकी नज़र एक अजीब रजिस्टर पर पड़ी, जिसे उन्होंने पहले कभी नहीं देखा था। उसमें एक एंट्री थी, 15 मार्च 1952। आज 12 तलबा क्लासरूम नंबर 3 में मर गए, वजह नामालूम।
نازلی نے رجسٹر بند کرنے کی کوشش کی، لیکن اس کے صفحات خود بخود پلٹنے لگے اور ہر صفحے پر وہی جملہ لکھا تھا، ہم یہاں ہیں۔ اسی رات نازلی اپنے دفتر میں مردہ پائی گئی۔ ان کے ہاتھ میں وہی پرانی سیاہ و سفید تصویر تھی، لیکن اس بار تصویر میں ایک نیا چہرہ شامل تھا، نازلی کا اپنا چہرہ۔ اس کے سر پر کالا کپڑا بندھا ہوا، ان کی آنکھیں بھی غائب تھیں اور ان کے چہرے پر وہی خوفناک مسکراہٹ تھی جو رشید کے چہرے پر دیکھی گئی تھی۔ ان کے دفتر کی دیواروں پر خون سے لکھا تھا، تم ہماری کلاس کا حصہ ہو۔ اسکول کے عملے اور طلبہ میں خوف پھیل گیا۔ والدین نے اپنے بچوں کو اسکول بھیجنے سے انکار کر دیا اور اسکول کی انتظامیہ پر دباؤ بڑھ گیا۔ پرنسپل احمد نے فیصلہ کیا کہ اس راز کو کھوجنا ضروری ہے۔ انہوں نے اسکول کے پرانے ریکارڈز کھنگالے اور معلوم کیا کہ 1952 میں ایک خوفناک واقعہ پیش آیا تھا۔ ایک رات کلاس روم نمبر 3 میں 12 طلبہ کو مردہ پایا گیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ ایک ظالم ٹیچر نے ان بچوں کو سزا کے طور پر رات بھر کلاس روم میں بند کر دیا تھا۔ جب وہ امتحانات کے دوران نقل کرتے پکڑے گئے تھے، وہ رات بھر چیختے رہے، لیکن کوئی ان کی مدد کو نہ آیا۔ ان کی موت کی وجہ بھی کبھی معلوم نہ ہوئی اور اسکول نے اس واقعہ کو چھپانے کے لیے جھوٹی رپورٹ درج کی۔ مقامی لوگوں کا ماننا تھا کہ ان بچوں کی روحیں اسکول میں بھٹکتی ہیں، اپنی موت کا بدلہ مانگتی ہیں۔ احمد نے فیصلہ کیا کہ وہ خود کلاس روم نمبر 3 کا معائنہ کریں گے۔ رات کے وقت جب اسکول خالی تھا اور مئی کی دھول بھری ہوا اسکول کی کھڑکیوں سے ٹکرا رہی تھی، وہ ٹارچ اور رجسٹر لے کر تیسری منزل پر گئے۔ جب انہوں نے کلاس روم کا دروازہ کھولا تو ان کا خون جم گیا۔ کمرے کی دیواروں پر 12 سیاہ سائے چپکے ہوئے تھے، جیسے کوئی دیوار سے جھانک رہا ہو۔ ان کے چہرے نظر نہیں آ رہے تھے، لیکن ان کی موجودگی سے کمرہ ٹھنڈا پڑ گیا تھا، جیسے مئی کی گرمی غائب ہو گئی ہو۔ اچانک دروازہ زور سے بند ہوا اور کمرے میں ایک عجیب سی آواز گونجنے لگی، جیسے بچوں کی چیخیں، لیکن وہ انسانی چیخیں نہیں تھیں۔ ہماری کلاس میں آؤ، ایک آواز گونجی اور اس کے ساتھ ہی سائے دیواروں سے نیچے اترنے لگے۔ احمد نے بھاگنے کی کوشش کی، لیکن دروازہ نہیں کھلا۔ اس نے رجسٹر کھولا، لیکن اس کے صفحات خون سے تر ہو گئے اور ہر صفحے پر ان کا نام لکھا تھا۔ سائے اس کی طرف بڑھ رہے تھے اور ان کے ہاتھوں سے خون ٹپک رہا تھا۔ احمد کی چیخ کمرے میں گونجی، لیکن اس کی آواز اسکول کی دیواروں میں ہی گم ہو گئی۔ اگلے دن صبح احمد کا جسم اسکول کے گھنٹہ گھر سے لٹکا ہوا پایا گیا۔ اس کی آنکھیں غائب تھیں اور اس کے ہاتھ میں وہی پرانی تصویر تھی، جس میں اب اس کا چہرہ بھی شامل تھا۔ اس کے سر پر کالا کپڑا بندھا ہوا۔ اس واقعے کے بعد اسکول کو فوری طور پر بند کر دیا گیا۔ طلبہ، اساتذہ اور مقامی لوگوں میں خوف پھیل گیا اور کوئی بھی اس عمارت کے قریب جانے کو تیار نہ تھا۔ لیکن اسکول کے بند ہونے کے بعد بھی راز ختم نہ ہوا۔ رات کے وقت جب لوگ اسکول کے قریب سے گزرتے، انہیں بچوں کے قدموں کی آوازیں سنائی دیتی۔ کبھی کبھار کھڑکیوں پر چھوٹے چھوٹے ہاتھوں کے نشان نظر آتے اور کچھ لوگوں نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے ایک سفید یونیفارم والی لڑکی کو اسکول کے دروازے پر کھڑا دیکھا، اس کی آنکھیں خالی اور اس کے ہاتھوں سے خون ٹپکتا ہوا۔ مقامی لوگوں نے ان عجیب واقعات کی شکایات حکومتی حکام سے کی اور آخرکار 1982 میں حکومت نے اس عمارت کو مسمار کرنے کا فیصلہ کیا۔ لیکن جب بلڈوزر اسکول کی دیواروں تک پہنچے، مشینیں خراب ہو گئیں۔ مزدوروں نے کہا انہیں رات کے وقت چیخیں اور ہنسی کی آوازیں سنائی دیتی ہیں، اور کچھ نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے دیواروں پر خون کے دھبے دیکھے۔ آخرکار عمارت کو جزوی طور پر مسمار کر دیا گیا، لیکن اس کی کچھ باقیات آج بھی وہاں موجود ہیں۔ آج بھی وہ جگہ لاہور کے پرانے علاقے میں ایک ویران کھنڈر کی طرح کھڑی ہے، اپنے رازوں کو چھپائے ہوئے۔ مقامی لوگ کہتے ہیں کہ اگر رات کے وقت کوئی اس کھنڈر کے قریب سے گزرے تو اسے بچوں کے قدموں کی آوازیں سنائی دیتی ہیں۔ کبھی کبھار دھول بھری ہوا میں ایک عجیب سی سرگوشی گونجتی ہے، ہماری کلاس میں آ جاؤ۔ کچھ لوگوں نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے ایک سفید یونیفارم والی لڑکی کے سائے کو کھنڈر کے دروازے پر دیکھا، اس کی آنکھیں خالی اور اس کے ہاتھوں سے خون ٹپکتا ہوا۔ یہ کہانی سچ ہے یا جھوٹ پتہ نہیں، کیونکہ اسکول کو ختم کر دیا گیا ہے، تو اب جو پرانے لوگ ہیں وہی سچ بتا سکتے ہیں۔